बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, 15 दिसंबर है और दिन है जुमे का। शेर अफजल मरवत की गिरफ्तारी के बाद से लेकर अब तक सूरत हाल लम्हा बलम्हा बदलती भी जा रही है और बिगड़ती भी जा रही है। सुबह से लेकर अब तक शेर अफजल मरवत की रिहाई के हवाले से बहुत कुछ हो चुका है और अगले चंद घंटों में बहुत कुछ होने जा रहा है। पुलिस को बहरहाल इस बात का अंदाजा हो चुका है कि शेर अफजल मरवत को गिरफ्तार करना उनके लिए बड़ा महंगा साबित हुआ है। यानी पुलिस को शायद इस बात का अंदाजा नहीं था जिस किस्म का रद्द अमल वुकला की जानिब से दिया जा रहा है, जिस किस्म का रद्द अमल वुकला की जानिब से दिया गया है। पुलिस ने यह नहीं सोचा था। अब से कुछ देर पहले लाहौर बार एसोसिएशन की जानिब से जो एक इंतहाई अहम इजलास चल रहा था, शेर अफजल मरवत की गिरफ्तारी के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल पर जो एक इंतहाई इंपॉर्टेंट मीटिंग थी जो अब से कुछ देर पहले खत्म हुई है, उस इजलास में एक बहुत बड़ा फैसला कर लिया गया। क्या हालात मजीद खराब होने जा रहे हैं? शेर अफजल मरवत की गिरफ्तारी के बाद हजारों की तादाद में वुकला अब हरकत में आ चुके हैं। दूसरी जानिब लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से भी शेर अफजल मरवत की रिहाई के हवाले से एक बहुत बड़ा हुक्म दे दिया गया है। जस्टिस शहराम सरवर चौधरी की अदालत से अब से कुछ देर पहले वो हुक्म सामने आ गया है। तमाम तर तफसीलात मैं आपको बताता हूं। देखिए, पहली बात तो यह है कि कल से जब से शेर अफजल मरवत को वुकला की मौजूदगी में गिरफ्तार किया गया, तब से बार एसोसिएशन के अंदर एक पैनिक था। मैं बार बार आपको रिपोर्ट कर रहा था कि इसका रद्द अमल सख्त होगा। सुबह से लेकर अब तक शेर अफजल मरवत की रिहाई के हवाले से जगह जगह पर एहतजाज किया गया, जगह जगह पर यह रद्द अमल शो किया गया कि शेर अफजल मरवत को फौरी तौर पर रिहा किया जाए। अब से कुछ देर पहले बार एसोसिएशन के अंदर जो इजलास था जो खत्म हुआ, जिसमें सरदार लतीफ खोसा भी थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर वुकला थे और खास तौर पर जिस तकरीब में शेर अफजल मरवत कल मदऊ थे, जहां से वो तकरीर करके निकले थे तो उनको गिरफ्तार कर लिया, वो बार एसोसिएशन की तकरीब थी। और पाकिस्तानी अदालती तारीख में शायद ये अनप्रेसिडेंटेड था। शायद ये पहली दफा ऐसा हुआ कि किसी सीनियर वकील को इस तरीके से गिरफ्तार किया गया हो। यानी वो वकीलों के दरमियान से निकला हो, तकरीब से खिताब करके, और उसको लाहौर हाई कोर्ट के तकरीबन अहाते से गिरफ्तार कर लिया गया हो। और जिस तरीके से गिरफ्तार किया, यह भी बड़ा अनप्रेसिडेंटेड था। यानी पाकिस्तान की अदालती तारीख में शायद कभी किसी वकील को इतना तज़हीक आमेज सामना ना करना पड़े जिस तरीके से शेर अफजल मरवत की गिरफ्तारी हुई। बहरहाल अब से कुछ देर पहले बार एसोसिएशन की जानिब से पुलिस के हवाले से पहला एक बड़ा फैसला किया गया। पंजाब पुलिस का दाखिला तमाम तर अदालतों में बंद कर दिया गया। सेशन अदालत में, लाहौर हाई कोर्ट में, तमाम तर मातहत अदालतों के अंदर अब पंजाब पुलिस का कोई अहलकार दाखिल नहीं हो सकता। यह बार एसोसिएशन की जानिब से फैसला कर लिया गया, ऐलान कर दिया गया। यानी जब तक शेर अफजल मरवत रिहा नहीं हो जाते, जब तक शेर अफजल मरवत की रिहाई नहीं हो जाती, तब तक पंजाब पुलिस लाहौर हाई कोर्ट और मातहत अदलिया के अंदर दाखिल नहीं हो सकती। दूसरी खबर है लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से, जहां पर यह दरखास्त दायर की गई थी। देखिए, मैंने पहले भी आपको बताया था कि शेर अफजल मरवत को 3MPO के तहत गिरफ्तार किया गया। 3MPO का एक काला कानून है जिसको खुद वकील काला कानून कहते हैं, क्योंकि इसकी बुनियाद बड़ी कमजोर है। इसकी बुनियाद इस वजह से कमजोर है क्योंकि जब जिसका दिल चाहे आप गिरफ्तार कर लेते हैं। अगर आप किसी शख्स को पसंद नहीं करते, रियासत किसी शख्स को पसंद नहीं करती, इंतजामिया किसी शख्स को पसंद नहीं करती, तो उसको 3MPO का नाम देकर आप 1 महीने के लिए जेल में डाल सकते हैं। जब वो 1 महीने के लिए जेल में चला जाता है तो उसके ऊपर और मुकदमात बनवा दिए जाते हैं। शेर अफजल मरवत के ऊपर तो कोई मुकदमा नहीं था, उन्होंने कोई कानून आइन की खिलाफ वर्जी नहीं की। उनकी गिरफ्तारी भी इसी 3MPO के कानून के तहत अमल में लाई गई, जिसको चैलेंज आज दोपहर को जुमे के बाद लाहौर हाई कोर्ट में कर दिया गया था शेर अफजल मरवत के जो करीबी वुकला हैं या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वुकला हैं उनकी जानिब से। अब से कुछ देर पहले जस्टिस शहराम सरवर चौधरी की अदालत से यह फैसला दिया गया, हैरानकुन तौर पर यह फैसला दिया गया कि 3MPO के तहत जो शेर अफजल मरवत की गिरफ्तारी हुई, इस केस की समाअत पीर वाले दिन होगी। यानी 48 से 60 घंटे बाद इस केस की समाअत होगी। हालांकि अमूमी तौर पर यह होता है कि जब किसी को 3MPO के तहत गिरफ्तार किया जाता है तो फौरी तौर पर उस शख्स के केस की समाअत जो है वो अदालत कर लेती है, उसको रिहा करने का हुक्म दे देती है। क्योंकि खुद कई जगहों पर अदालत इस कानून को काला कानून कह चुकी है। खुद पाकिस्तानी जो कानूनी माहिरीन है, बड़े बड़े कानूनी माहिरीन, वो ये कह चुके हैं कि ये एक अजीब सा कानून है जिसमें आप जिसको जी चाहे गिरफ्तार कर लेते हैं। लेकिन लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से शेर अफजल मरवत की रिहाई का हुक्म देने के बजाय
پیر تک سماعت ملتوی کر دی گئی. جب یہ سماعت پیر تک ملتوی ہوئی تو اس کے بعد اصل میں یہ جو ریاکشن ہے وکلا کا یہ مزید بڑھنے لگا. یعنی وہ جو صورتحال دوپہر تک تھوڑی سی کنٹرول لگ رہی تھی، جب لاہور ہائی کورٹ نے اس سماعت کو مقرر کر دیا تھا، جب یہ لگ رہا تھا کہ اب درخواست دائر ہو گئی ہے، کچھ ہی دیر بعد اس کے اوپر سماعت ہوگی اور شیر افضل مروت کی رہائی کا حکم آ جائے گا. کیونکہ شیر افضل مروت کو گرفتار کرنے کے پیچھے کوئی جواز سمجھ نہیں آتا. وہ لاہور ہائی کورٹ آئے تھے ایک تقریب سے خطاب کرنے، تقریب سے خطاب انہوں نے کر لیا تھا، اس کے بعد وہ واپس جا رہے تھے. ہو سکتا تھا کہ وہ کل ہی واپس کے پی کے روانہ ہو جاتے، لیکن جس طریقے سے ان کو گرفتار کیا گیا، جس طریقے سے تمام تر وکلا کی وہاں پر پنجاب پولیس نے تصدیق کی، اس کے بعد یہ رد عمل بہت سخت ہو گیا تھا. آج دوپہر کو لاہور ہائی کورٹ نے اس معاملے کو ٹیک اپ کیا، جب رابعہ باجوہ کی جانب سے ایک درخواست لاہور ہائی کورٹ میں جمع کروائی گئی تھی. اس کے بعد معاملہ تھوڑا کول ڈاؤن ہوا تھا، لیکن اب سے کچھ دیر پہلے لاہور ہائی کورٹ نے جب یہ معاملہ پیر تک ملتوی کر دیا، پیر تک ڈیلے کر دیا، جسٹس شہرام سرور چودھری کی عدالت سے یہ خبر آئی کہ جناب اب پیر کو دوپہر 1 بجے اس کیس کی سماعت ہوگی. تو اس کے بعد دراصل وکلا تنظیمیں دوبارہ حرکت میں آئی، اس کے بعد ہزاروں کی تعداد میں وکلا دوبارہ حرکت میں آئے اور اب آخری الٹیمیٹم دیا گیا ہے. یعنی اب سے کچھ دیر پہلے لاہور بار ایسوسی ایشن کی جانب سے یہ آخری الٹیمیٹم دیا گیا ہے کہ آج رات 12 بجے تک شیر افضل مروت کو رہا کیا. دیکھیں اس کے لیے کسی عدالت کا لگنا ضروری نہیں ہے، کیونکہ شیر افضل مروت کے اوپر کوئی کیس نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ عدالت حکم دے گی تو ہی شیر افضل مروت رہا ہوں گے، ایسا نہیں ہے کہ اس کیس کی سماعت ہوگی تو ہی شیر افضل مروت کی رہائی ہوگی. انتظامیہ نے شیر افضل مروت کو 3 MPO کے تحت گرفتار کیا، پنجاب پولیس کے تھرو گرفتاری ہوئی. تو جب انتظامیہ سمجھے شیر افضل مروت کی رہائی ہو سکتی ہے تو اس کے لیے کسی عدالت کا لگنا ضروری نہیں ہے. شیر افضل مروت کی رہائی کسی بھی وقت ہو سکتی ہے. اور اب جو پریشر بڑھتا جا رہا ہے، جو وکلا کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے، اب سے کچھ دیر پہلے لاہور ہائی کورٹ کے اندر ایک بہت بڑی تعداد میں وکلا موجود تھے جنہوں نے یہ آخری الٹیمیٹم دیا. اس کے بعد اب سچویشن اگلے 3 سے 4 گھنٹوں میں کیا ہوگی اس پر میں آپ کو اپڈیٹ کروں گا. دوسری جو اب تک کی سب سے بڑی ایک اور ڈیولپمنٹ سپریم کورٹ آف پاکستان سے آ رہی ہے، جہاں پر 8 فروری 2024 کے جو انتخابات ہیں وہ ہوں گے یا نہیں ہوں گے. اب سے کچھ دیر پہلے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بھی ایک پٹیشن دائر کر دی ہے. یعنی الیکشن کا وقت قریب آتے ہی گہما گہمی بڑھ چکی ہے، وکلا کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں، سپریم کورٹ آف پاکستان رات گئے لگ چکی ہے. اب سے کچھ دیر بعد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ شاید یہ فیصلہ سنا دیں کہ 8 فروری کو انتخابات ہوں. شاید یہ بھی ہو سکتا ہے کہ 8 فروری کے انتخابات پر گہرے بادل چھا جائیں اور 8 فروری کے انتخابات ڈیلے ہو جائیں. یعنی پاکستانی سیاسی صورتحال کے اندر بہت کچھ ہو رہا ہے، بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. پاکستان کا میڈیا آپ کو خیر لاہور والی صورتحال تو نہیں بتا رہا کہ لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن جو ہے وہ شیر افضل مروت کی گرفتاری کے بعد کیا رد عمل دے رہی ہے، کس طریقے کا الٹیمیٹم دیا جا رہا ہے، کس طریقے کا پریشر ضلع انتظامیہ کے اوپر قائم کیا جا رہا ہے. میں آپ کو خیر بار بار اس حوالے سے اپڈیٹ کرتا جاؤں گا جو بھی شیر افضل مروت کی رہائی کے حوالے سے صورتحال پیدا ہوگی. اب سے کچھ دیر پہلے ہونے والے اجلاس میں اب یہ آخری جو الٹیمیٹم دیا گیا ہے، کیونکہ لاہور ہائی کورٹ سے جو وکلا کو امید تھی وہ امید دم توڑ گئی، اسی وجہ سے اب آخری الٹیمیٹم سامنے آیا ہے. اس الٹیمیٹم کے ختم ہونے سے پہلے کیا شیر افضل مروت رہا ہو جائیں گے یا ابھی بھی شیر افضل مروت کی رہائی کے لیے انتظامیہ پیر والے دن لاہور ہائی کورٹ سے ہی رجوع کرے گی؟ میں آپ کو اپڈیٹ کرتا جاؤں گا. انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.